बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फ़ज़ाल आसिम। नाज़रीन, जिस तरीके से गाड़ियों का तादाद आप देख रहे हैं सड़कों पे बढ़ती चली जा रही हैं, हमारी सिटी और लाहौर ने नई अहकामात जारी किए हैं कि ऐसी गाड़ियां जिन पर बोगस नंबर प्लेट्स, जिनको आप फेक नंबर प्लेट्स कहते हैं, फैंसी नंबर प्लेट्स कहते हैं, उनके खिलाफ क्रैकडाउन जारी कर दिया। अब ऐसे क्रैकडाउन के दरमियान बहुत सारे इंकशाफात भी हो रहे हैं। एक शहरी जिसके नाम पे 421 गाड़ियां निकली, जिसमें मोटरसाइकिल्स थी, कार्स थी और रिक्शे थे, मगर उस शहरी का कहना यह है कि मैंने बहुत सी गाड़ियां इसमें से फरोख्त कर दी हैं। आज उस शहरी के बारे में भी जानेंगे, आखिर किस तरीके से चालान उसके पास चले गए और किस तरीके से वो गाड़ियां फरोख्त करता चला गया और स्टिल उसको चालान मिल रहे हैं। तकरीबन 20 लाख के चालान उसके नाम पर उसके पास हैं। स्टूडियोज में मेरे साथ मेरे रिपोर्टर आसिम राजा मौजूद है, लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं हम अपना पैकेज। सीटीओ लाहौर सैयद अब्दुल रहीम शराजी के अहकामात पर शहर भर में फैंसी नंबर प्लेट्स, बोगस नंबर प्लेट्स और शनाख्त छुपाने वाली गाड़ियां व मोटरसाइकिलों के खिलाफ जारी क्रैकडाउन के दौरान हैरान कुन इंकशाफात सामने आए हैं। लाखों रुपए के ई चलान असल इस्तेमाल कुनिंदगान की बजाय साबिक मालकान के नाम पर जाहिर हो रहे हैं। इस सूरत हाल की एक बड़ी वजह यह है कि गाड़ियां और मोटरसाइकिलें फरोख्त होने के बावजूद खरीदार उन्हें बर वक्त अपने नाम मुंतकिल नहीं कराते, जबकि इस हवाले से मौसर कानूनी अमल दरामद न होने के बायस मसाइल में मुसलसल इजाफा हो रहा है। सिटी ट्रैफिक पुलिस के क्रैकडाउन के दौरान एक ऐसा मामला भी सामने आया है जिसने हुकाम को भी हैरान कर दिया। मामूल की चेकिंग के दौरान एक मोटरसाइकिल सवार को रोककर उसकी मलकियत और रजिस्ट्रेशन की जांच की गई तो मालूम हुआ कि बाज मोहम्मद नामी शहरी के नाम पर मजमूई तौर पर 421 गाड़ियां, रिक्शे और मोटरसाइकिलें एक्साइज रिकॉर्ड में रजिस्टर्ड हैं, जबकि शहरी मुतअद्दिद गाड़ियां और मोटरसाइकिलें फरोख्त कर चुका। ताहम खरीदारों ने अब तक उन्हें अपने नाम मुंतकिल नहीं कराया। नतीजतन मुख्तलिफ ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों पर जारी होने वाले ई चलान उसी शख्स के शनाख्ती कार्ड से मुंसलिक होते रहे और उसके नाम पर 20,88,800 रुपए से जायद के बकाया ई चलान सामने आए। ऐसी सूरत हाल से बचाने के लिए महकमा एक्साइज इस पर कोई हिकमत अमली बनाए ताकि शहरी गाड़ी या मोटरसाइकिल की खरीदो फरोख्त के फौरी बाद भी एक्साइज रिकॉर्ड में मलकियत की मुंतकिली यकीनी बना सकें, क्योंकि ताखीर की सूरत में कानूनी जिम्मेदारियां और ई चलान से मुतल्लक पेचीदगियां पैदा हो सकती हैं, जो न सिर्फ साबिक मालिक बल्कि कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए भी एक बड़ा चैलेंज बन जाती हैं। जी नाज़रीन, पैकेज आपने मुलाहिजा किया। आसिम राजा से जानते हैं। जी आसिम, बताइएगा, जिस तरीके से ये केसेस सामने आ रहे हैं, एक शहरी जिसकी बाइक पकड़ी गई और उसके बाद जब उसको वेरीफाई किया गया तो उसके नाम पे 421 गाड़ियां थी और उसको 20 लाख का चालान आ गया, किस तरीके से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि जब से ये ई चलान सिस्टम शुरू हुआ ना, जब ये स्टार्ट किया गया था सेफ सिटी अथॉरिटी की जानिब से, एक भी चलान होता था वो चलान उसी टाइम पे जनरेट होकर और वो हार्ड कॉपी की सूरत में उस वायलेटर के घर पे पहुंच जाता था और बाकायदा तौर पर उसके मोबाइल फोन पे एक SMS आता था कि आपका चलान हो चुका है। अगर वो चलान एक मुकर्रर मुद्दत तक नहीं जमा करवाया जाता था तो रिमाइंडर के तौर पर सेफ सिटी अथॉरिटी की जानिब से दोबारा मैसेज आ जाता था कि आपका चलान है, आप अपना चलान जो है वो जमा करवा दें। लेकिन वक्त गुजरता गया, आहिस्ता आहिस्ता क्योंकि ई चलान ज्यादा होना शुरू हो गए, बर्डन बढ़ता गया, तो ये हुआ कि वो मैसेजेस भी आना बंद हो गए शहरियों को और उसके साथ साथ जो हार्ड कॉपी की सूरत में चलान आते थे वो भी आना बंद हो गए। अगर कहीं आ भी रहे होंगे तो वो माइनर से होंगे, 2, 4, 10, 15, 20 लोगों के, लेकिन हजारों लोगों के जो चलान हो रहे हैं वो रोजाना की बुनियाद पर। और मैं आपको बता दूं, उसमें एक सबसे बड़ी वजह यह बन रही है कि एक गाड़ी जो किसी शहरी ने फरोख्त कर दी है और दूसरे जिसको फरोख्त की है उसने जो अपने नाम पर नहीं करवाई, ये भी एक बहुत बड़ा रीजन बन रहा है। क्योंकि अगर उसने नाम नहीं करवाई तो क्योंकि गाड़ी अभी तक इस फरोख्त कुनिंदा के नाम पे ही है, तो वो चलान जब तक वो गाड़ी वायलेशन करती रहेगी उसके चलान इसी शहरी के नाम पर जनरेट होते रहेंगे। तो क्या वजह है, लोग अपनी गाड़ियां क्यों नहीं मुंतकिल करते? लाइक अगर आपने गाड़ी मुझे बेच दी तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं उस गाड़ी को अपने नाम पे मुंतकिल करूं, कोई कानून नहीं है, क्या वजह? ये आपने बड़ी अहम बात की है। जब तक
जो महकमा एक्साइज है इस पर कोई सख्त हिकमत अमली नहीं बनाएगा, ये इसी तरह शहरी भी परेशान होते रहेंगे और इदारे भी। उनमें सेफ सिटी अथॉरिटी भी है, उसमें महकमा पुलिस भी है, उसमें फिर जो है सिटी ट्रैफिक पुलिस वो भी है। जब तक महकमा एक्साइज इसके ऊपर सख्त रद्द अमल नहीं देगा, सख्त रद्द अमल ये देना चाहिए कि हमने देखा कि अगर मैंने अपनी गाड़ी फरोख्त कर दी है या बाइक मैंने फरोख्त कर दी है और जिसको मैंने फरोख्त की है उसने 2 साल गुजरने के बावजूद या 2 महीने गुजरने के बावजूद अपने नाम पर ट्रांसफर नहीं कराई, तो मुझे ये इख्तियार होना चाहिए, मुझे ये जो होना चाहिए कि मैं सिर्फ हेल्पलाइन पे कॉल करके अपना बायोडाटा वेरीफाई कराकर और जो है जो मैंने एक स्टाम्प पेपर जब फरोख्त किया तो मैंने उसका लिया, वो स्टाम्प पेपर एक उस पे अपलोड करके मैं वेरिफिकेशन देने के बाद एक कंप्लेन दर्ज करवा सकूं कि ये गाड़ी मैंने फरोख्त कर दिया है, ये आदमी गाड़ी को अपने नाम ट्रांसफर नहीं करा रहा, लिहाजा इसके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। तो महकमा एक्साइज को यह चाहिए कि उस पर पेनल्टी भी डाले, उसके ऊपर कम से कम 50,000 रुपए का जुर्माना रखा जाए कि अगर कोई गाड़ी लेता है उसका कोई टाइम पीरियड रख दे कि 2 महीने 3 महीने के अंदर अंदर कोई भी अगर गाड़ी अपने नाम ट्रांसफर नहीं कराता तो उस पर जो है कम से कम 50,000 जो है वो जुर्माना पड़ेगा और उसके साथ साथ उसको जो है वो पेनल्टी और भी डाली जानी चाहिए कि उसकी एक्साइज में उसके डाटे को जो है वो ब्लॉक कर दिया जाए। लेकिन आसिम राजा, आप जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि गाड़ी मालकान के नाम पर है, लेकिन अब जो गाड़ी जिसको फरोख्त कर दी गई गाड़ी वो बंदा चला रहा है और मालिक भी फिर असूली कानूनी तौर पे तो वो बंदा बनता है ना जिसने गाड़ी खरीद ली और जो गाड़ी चला रहा है, लेकिन चलान पिछले मालिक को चल गया है। ऐसी सूरत में क्या होगा कि चलान अब उस बंदे के नाम पे मुंतकिल होंगे या वो बंदा पे करेगा? यही तो कानून बनाना चाहिए कि जो गाड़ी नेक्स्ट आदमी खरीदार चला रहा है ये चलान फिर उसके नाम पे ट्रांसफर होने चाहिए। जब महकमा एक्साइज में आप अपनी कंप्लेन दर्ज करवा दें, ये कानून कोई सख्त कानून नहीं है ना, ये कानून होना चाहिए कि और इतना आसान होना चाहिए। आप देखें कोई शख्स जो है लाहौर में है, कोई किसी जगह पे है और हमारे इदारों की ये सूरत हाल होती है कि अगर हम कोई कंप्लेन किसी जगह पे लेके जाते हैं या वो साहब अपनी कुर्सी पर नहीं होते, अगर वो होते हैं तो वो निजाम इतना पेचीदा बताते हैं कि वो बंदा कहता है कि जी इसको रहने दे, मैं वापस चला जाता हूं। इसके लिए ऑनलाइन, क्योंकि वजीर आजम मरियम नवाज शरीफ ने सारा निजाम ऑनलाइन कर दिया, इसको भी ऑनलाइन करना चाहिए। एक कंप्लेन बड़े आसान तरीके से जो हर शख्स अपनी कंप्लेन दर्ज करवा सकता हो, फॉर्म अपलोड कर सकता हो और वो अपनी कंप्लेन दर्ज करवाए कि मैंने ये गाड़ी 6 महीने पहले इस फलां बंदे को फरोख्त कर दिया, ये मेरे पास डॉक्यूमेंट्स हैं, ये मेरे पास जो है उसका स्टाम्प पेपर है, तो इसको जो है फौरी तौर पर ब्लॉक किया जाए और ये जो चलान अभी तक मेरे नाम पे आ रहे हैं ये चलान इस आईडी कार्ड के ऊपर ट्रांसफर कर दिए जाएं। जब तक ये नहीं होगा तब तक इसी तरह हमारे जो आम शहरी हैं, हमने देखा कि किसी के 3 लाख के चलान निकल रहे हैं, किसी के 5 लाख के, और अब तो टॉप ऑफ द लिस्ट हादी हो गई है जिसका आपने जिक्र किया कि एक शख्स के नाम पर 421 गाड़ियां, मोटरसाइकिलें और रिक्शे उसके नाम पर रजिस्टर्ड हैं, जिनमें से वो कई 100 तो फरोख्त कर चुका है लेकिन उन्होंने अपने नाम पर ट्रांसफर नहीं करवाया, जिसकी वजह से 20,80,800 रुपए के चलान अब उस शख्स के नाम पर है। उसका आईडी कार्ड भी ब्लॉक होगा, उसको जो है वो कोई भी उसका लाइसेंस भी रिन्यू नहीं होगा, उसको ट्रैवलिंग में भी मुश्किलात आएंगी, उसको जब वो थाने में जाएगा किसी मामले में वहां पे भी जब चेक किया जाएगा वहां पे भी उसको मुश्किलात आएंगी, उसकी एफआईआर भी मुश्किल से होगी। तो बात ये है कि जब तक कानून अपना रास्ता नहीं बनाता, जब तक कानून सख्त नहीं किए जाते, तब तक ये मामलात इसी तरह होते जाएंगे। अब बात करते हैं कि अब्दुल रहीम शराजी जो चीफ ट्रैफिक ऑफिसर लाहौर हैं, उन्होंने इस वक्त एक बहुत बड़ी कैंपेन स्टार्ट की है सिर्फ इसी वजह से कि पता चल सके। अच्छा, अब हुआ क्या, जब लोगों के लाखों रुपए के शहरियों के चलान होना शुरू हो गए ना, किसी रिक्शे वाले ने अपना नंबर उसमें से रिमूव कर दिया, किसी गाड़ी वाले ने जो है उसके ऊपर से अपना उसका जो ईयर है वो मिटा दिया, किसी ने अपने बाइक के पीछे जो है वो कपड़ा बांध दिया, वो टेम्परिंग किसी ने स्टिकर लगा दिए, किसी ने टेम्परिंग कर दी। अच्छा, अब आ जाके सारे का सारा मलबा इस सिटी ट्रैफिक पुलिस पे चला गया। जब वो सड़कों पर जा रही हैं
सेफ सिटी अथॉरिटी निशानदेही कर रही है, ट्रैफिक वार्डन्स खुद भी बड़ी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन अब देखिए लाखों की तादाद में गाड़ियां, 70 लाख के करीब रोजाना गाड़ियां सड़कों पर मौजूद हैं, और अकेले ट्रैफिक वार्डन इस पे क्या कर सकते हैं? वो ट्रैफिक भी चलाएं, वो चलान भी करें, वो बोगस नंबर प्लेट गाड़ियों को भी पकड़ें, वो वीवीआईपी मूवमेंट्स पे भी जाएं। तो इसके लिए सेफ सिटी अथॉरिटी को चाहिए कि एक अपनी अलग से फोर्स तैयार कर दें जो सिर्फ और सिर्फ बोगस नंबर प्लेट्स को चेक करें। वो ऐसी गाड़ियां जो अपनी शनाख्त छुपा रही हैं, नंबर प्लेट्स को जो है वो उसकी शनाख्त मिटाने के लिए इस्तेमाल हो रही हैं ऐसी गाड़ियां। और मैं बताऊं, ये वही गाड़ियां हैं जो फिर क्रिमिनल रिकॉर्ड में आ रही हैं। वो देखे ना, एक गाड़ी को वो वार्डन बेचारा, एक वार्डन खड़ा होगा तो उसको पकड़ के खड़ा होगा, उसके पीछे से कितनी और गाड़ियां तो गुजर जाएंगी, तो वो बेचारा किस किस को पकड़े? अब ये देखें, कानून की धज्जियां तो यहां बखेरी जाती हैं कि हम अपनी गाड़ी पे नंबर प्लेट भी नहीं लगाते, वो सिर्फ इसलिए कि हमारी गाड़ी के चलान आएंगे, क्योंकि हमने ब्लैक पेपर भी पीछे शीशों पे लगाए हुए हैं, जो बैक स्क्रीन है उस पे भी और साइड शीशों पे भी ब्लैक पेपर है, और ब्लैक पेपर का भी चलान है, क्योंकि हमने रोड पर वायलेशन करनी है, इसलिए हम नंबर प्लेट भी नहीं लगाते। ब्लैक पेपर तो सरकारी गाड़ियों को भी मना कर दी गई है, और सब अफसरान जो है वो ब्लैक पेपर्स के बगैर ही गाड़ियों में बैठ रहे हैं। बिल्कुल, इसीलिए जो मुहिम शुरू की गई सिटी ट्रैफिक पुलिस के जो चीफ ट्रैफिक ऑफिसर सैयद अब्दुल रहीम शिराजी हैं, उन्होंने ये एक बड़ी जबरदस्त उनकी काविशों में शामिल होगा कि वो ऐसी गाड़ियां जो बोगस नंबर प्लेट लगा रही हैं, जिनके ऊपर नंबर प्लेट्स नहीं हैं, और उनके खिलाफ अगर कार्रवाई की जा रही है, और ऐसी गाड़ियां क्रिमिनल रिकॉर्ड में बड़ी आ रही हैं, तो अगर कई ऐसी गाड़ियां जो चोरी शुदा है, उनके ऊपर बोगस नंबर प्लेट लगी हुई हैं, तो इस तरह निशानदेही छुपाना ये तो कानूनन जुर्म है। देखिए, ट्रैफिक पुलिस तो मुतहर्रिक हो चुकी हुई है, लेकिन अब एक्साइज डिपार्टमेंट को भी मुतहर्रिक होने की जरूरत है, उनको भी इनके साथ मिलकर काम करने की जरूरत है, और ऑन रिकॉर्ड होनी चाहिए चीजें कि कितनी गाड़ियां अभी तक सड़क पे ऐसी मौजूद हैं जिनको फेक नंबर प्लेट्स लगी हुई हैं। बिल्कुल, वो तो जब पकड़ी जाएंगी तभी आप बताएंगे ना कि ये इसका कोई रैकेट है। बिल्कुल, ये आपकी बात दुरुस्त है कि ये सारे महकमे, ये महकमा एक्साइज के पास अपनी फोर्स है, वो जब तक सड़कों पर मौजूद नहीं होगी, इसके लिए जो ट्रैफिक पुलिस है वो सड़कों पर जब तक मौजूद नहीं होगी, वो कार्रवाई नहीं करेगी। सेफ सिटी अथॉरिटी के कैमरे बड़ा जबरदस्त काम कर रहे हैं, वो निशानदेही तो कर रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ निशानदेही क्या तक है। सिटी ट्रैफिक पुलिस के साथ साथ सेफ सिटी अथॉरिटी की भी टीमें होनी चाहिए जो मौके पर मौजूद हों। तो आसिम राजा, क्या ये लाजिम नहीं है कि जो बंदा गाड़ी अपनी बेचे किसी दूसरे बंदे को तो वो गाड़ी ट्रांसफर कराए? और अगर ये लाजिम है तो फिर ऐसी गाड़ियां सड़क पे क्या करें? अच्छा, मैं बताऊं, इसमें से कम 50% गाड़ियां ऐसी हैं जिनको बेचे हुए लोगों को 10-10 साल हो गए। जब बायोमेट्रिक का अमल शुरू हुआ, कुछ लोग ऐसे थे जो बाहर के मुमालिक में चले गए, उनकी बायोमेट्रिक हो नहीं सकी। कुछ लोग ऐसे थे जिनके जो है अंगूठे के निशानात, उंगलियों के निशानात वो वेरीफाई नहीं हो रहे। इसके लिए नादरा ने बड़ी जबरदस्त जो है वो स्कीम शुरू की है। अब उसको अब जो चेहरे की शनाख्त है उसके साथ उसको मुंसलिक कर दिया गया है कि अगर उसके फिंगरप्रिंट नहीं आ रहे तो उसके चेहरे की शनाख्त से उसको वेरीफाई किया जा सके। तो ये अमली इकदाम जब तक एक्साइज अपने फराइज सर अंजाम नहीं देगा, ये इसको आगे बढ़ना चाहिए। एक्साइज महकमा एक्साइज को वो ऐसी गाड़ियां जो ट्रांसफर शिकायत कुनिंदा को जब तक आप रेफरेंस नहीं देंगे तब तक काम नहीं होगा। अगर मैं आपको कहता हूं कि, और इसके लिए अमल को आसान बनाना, जिस तरह मैंने प्रोग्राम के पहले हिस्से में कहा कि अमल को आसान बनाना चाहिए, ऑनलाइन एक क्लिक के ऊपर एक जो शहरिया वो बता सके कि ये गाड़ी मैंने बेच दिया, ये मेरे पास प्रूफ है, और ये मैंने इस आईडी कार्ड वाले बंदे को भेज दिया, उसके नाम पे चलान ट्रांसफर कर दिए जाए, तब तक ये अमल दुरुस्त नहीं होगा। सिटी ट्रैफिक पुलिस मुतरक हो चुकी है, आगाही मुहिम चलाई जा रही हैं, उसके लिए बड़े अमली इकदाम किए जा रहे हैं। इनके एसपीज बड़ा काम कर रहे हैं, इनके जो डिविजनल अफसरान, डीएसपीज और इंस्पेक्टर्स, वो इस टाइम पे बहुत ज्यादा मुतहर्रक हैं। हम देखते हैं चौक चौराहों में ड्यूटियां लगा दी गई हैं कि बोगस नंबर प्लेट वाली गाड़ी किसी सूरत नहीं छोड़नी। लेकिन यहाँ पे कानून जो है वो बड़ा आम आसान है, क्योंकि अगर हम देखते हैं कि गाड़ी पकड़ी जाए तो अगले ही दिन उसको जनाब छोड़ दिया जाता है, उसकी एफआईआर खारिज कर दी जाती है। बड़ा जुल्म है कि एक बंदे ने गाड़ी बेच दी और अगर वो दूसरा बंदा किसी गैर कानूनी हरकत में मुलव्विस हो
تو پکڑا تو وہ مالک جائے گا نا, کیونکہ گاڑی اس کے نام پہ ہے. اچھا, اسی طرح آئی ڈی کارڈز مس یوز ہوتے ہیں. اچھا, میں یہ آپ کو ایک واقعے کی طرف لے کے چلتا ہوں جو بہت پرانا ہے. ٹھیک ہوگا. ایک بم دھماکہ ہوتا ہے لاہور میں, اس میں ایک پک اپ کا استعمال کیا جاتا ہے. اس پک اپ میں بم رکھ کے, تو ہم نے وہ خبریں بھی دیکھی, تو اس گاڑی کو جو ہے وہ کسی جگہ پہ لے جا کے بم بلاسٹ کیا جاتا ہے. اب جس نام کے بندے کے نام پر وہ گاڑی تھی, اس بندے کو پولیس والے نے پکڑا. اس نے ایویڈنس بھی دکھائے کہ یہ میں نے گاڑی بیچ دی ہے, لیکن ان ایویڈنس کا کوئی فائدہ حاصل نہ ہو سکا. جو خریدار تھے وہ جو ہے وہ کسی علاقہ غیر سے آئے ہوئے تھے, اور انہوں نے جو آئی ڈی کارڈ دیا وہ بھی بوگس. اور اسی طرح میری شہریوں سے فیک گاڑیاں بالکل اسی طرح اندر سے آپ کی مشینیں چینج ہوتی ہیں, آپ کی چیسی نمبر چینج ہوتے ہیں. تو ایسی صورت میں بھی کوئی لائمل بھی تو ان کو بنانا چاہیے. جی بالکل. اور اس میں میری شہریوں سے یہ اپیل ہے جو میرا پروگرام ابھی دیکھ رہے ہیں, آپ کی اگر بائک ہے, آپ کی اگر گاڑی ہے, آپ کی اگر رکشہ ہے, کوئی بھی ہیوی وہیکل ہے, آپ تب تک جب تک بائیو میٹرک تصدیق نہ دیں آپ اپنی گاڑی کو سیل مت کریں. آپ کبھی بھی اوپن لیٹر پہ, آپ کبھی بھی اوپن ٹرانسفر پہ, کسی بھی جگہ پہ ایسی گاڑی کو نہ بیچیں جو آپ کے لیے کل کو اسی طرح پریشانی کا باعث بن جائے کہ آپ کو پتا چلے کہ آپ کے 20 لاکھ روپے کے چلان ہو چکے ہیں, آپ کو پتا چلے کہ آپ کی گاڑی جو ہے وہ غیر قانونی اس طور پر کسی جگہ پہ وہ ہے کسی جرم میں ملوث ہو چکی ہے. آپ ہر صورت اس بات کو یقینی بنائیں کہ جب بھی آپ اپنی گاڑی, اپنی بائک, اپنی کوئی بھی وہیکل, اس کو جب تک ٹرانسفر نہ کرائیں, بائیو میٹرک تصدیق نہ ہو, تب تک وہ گاڑی آپ نہ بیچیں. دوسرا عاصم راجہ, ایک اور واقعہ بہت زیادہ پہلے بھی رونما ہوتے تھے کہ لوگ اپنی گاڑیاں رینٹ پہ چلا دیتے ہیں اور اوبر پہ چلا دیتے ہیں, ڈفرینٹ قسم کی جو یہ نجی کمپنیوں کے تھرو گاڑیاں چل رہی ہیں. اور ایسی صورت میں آپ کو نہیں پتا کہ وہ بندہ کیا کام کر رہا ہے اور کیا کس طریقے کی ڈیلنگ کر رہے ہیں, تو ایسی صورت میں بھی مالک پھنستا ہے. جی بالکل, آپ کی بات درست ہے. اسی صورت میں بھی, اور اس کے لیے جو ہے ابھی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے انیشیٹو لیا ہے. اس کے اوپر انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام بھی کریں گے کہ اب جو ہے کوئی بھی پبلک ٹرانسپورٹ ہو, کوئی بھی جو ہے وہ گاڑی ہو جو آن لائن چل رہی ہے, وہ کسی وہ رکشہ ہے, وہ پبلک ٹرانسپورٹ ہے, اس میں کوئی بھی جو مسافر ہے وہ سفر کرنے والا, وہ صرف ایک وہ اس پہ پینک بٹن لگا ہوگا, اس میں جو ہے وہ کیو آر کوڈ دیا ہوگا, وہ کیو آر کوڈ کے ذریعے فوری طور پر وہ چیک کر سکے گا اس ڈرائیور کا کریمنل ریکارڈ نہیں ہے, اس گاڑی کا تو کوئی کریمنل ریکارڈ نہیں ہے, یا میں سیف ہوں بھی یا نہیں. وہ سفر کرنے کے دوران اگر اس کو لگتا ہے کہ ڈرائیور ہراساں کر رہا ہے, اس کو پریشان کر رہا ہے, تو وہ اسی ٹائم پہ وہ خواتین ہیں, وہ چاہے مرد ہیں, وہ ایک ایپ کے ذریعے اور ایک کلک کے ذریعے فوری طور پر سیف سٹی اتھارٹی کے ساتھ وہ منسلک ہوتی ہے ایپ. فوری طور پر وہ خاتون یا وہ شخص اپنی کمپلین درج کروا کے, اور جب تک وہ اپنے مقام پر پہنچے گا اس سے پہلے پولیس اس کا انتظار کر رہی ہوگی کہ آ جائیں, ہم آپ کے جو ہے وہ آپ کے بندوبست کرتے ہیں. تو یہ ایک وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے جو ایک بڑا زبردست ایسا اقدام کیا ہے, یہ بڑا وہ ایک ایپ کام بھی کری ہے خواتین کے لیے, سیف سٹی کی ایپ کام بھی کری. اکثر جو بچیاں رات کو جابس پہ جاتی ہیں, کال سینٹرز میں, جس طرح کے بھی کام کرتی ہیں, ایسی صورت میں بھی وہ ایک ایپ ہے جو ان سے کنیکٹ ہو جاتی ہے آپ, اور وہ آپ کو تب تک آپ کے ساتھ آن کال رہتے ہیں اور آپ کو ٹریس کرتے رہتے ہیں جب تک وہ بچی گھر نہیں پہنچ جاتی. جی بالکل, آپ کی بات درست ہے. اسی طرح جو ہے ہم تمام ممالک میں خواتین مردوں سے زیادہ کام کرتی ہیں. اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ وہاں پہ وہ سیف ہیں, کسی نے ان کو ہراساں نہیں کرنا, کسی نے ان کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرنی, کسی نے ان کے ساتھ ایسا کوئی بھی حرکت نہیں کرنی جو ناقابل برداشت ہو. تو یہ ہمارے ملک کی ایسی بات تھی کہ خواتین ہراساں بھی ہو رہی ہیں, ان کے ساتھ زیادتی بھی ہو رہی ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ ملزمان کو چھوڑ دیا جاتا تھا. لیکن میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں سی سی ڈی کو, جب سے یہ محکمہ آیا ہے تو وہ جب ہمیں ہاں جی بالکل اسی طرح ہے, کرائم جو ہے بالکل زیرو ہونے کے برابر ہو گیا ہے, اور خواتین بڑا محفوظ, خواتین بائکس پہ اس لیے تو نظر آتی ہیں کیونکہ وہ سیف فیل کرتی ہیں. بالکل اب جو ہے وہ خواتین سیف فیل کر رہی ہیں, اور اس کا سہرا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کو جاتا ہے, جنہوں نے یہ عملی اقدامات کیے کہ اب آپ دیکھتے ہیں کہ کسی گلی محلے کے اگر سی سی ٹی وی فوٹیجز میں آ جاتا ہے کہ ایک خاتون کو وہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ ہراساں کر رہا ہے, تو اسی ٹائم اگلے دن خبر آتی ہے کہ اس کو فل فرائی کر دیا گیا یا اس کو ہاف فرائی کر دیا گیا, وہ آپ کو بیرکس کے پیچھے نظر آتا ہے. جی بالکل اسی طرح ہی ہے. تو یہ جب تک ایسے عبرت کے نشان نہیں بنائیں گے
تب تک ایسے جو ہے وہ واقعات ہوتے رہیں گے. لیکن اب لیکن میرا ایک سوال یہ ہے کہ ایک بندے کو 20 لاکھ تک کے چلان چلے گئے, آیا وہ 20 لاکھ تک چلان بنتے چلے گئے, ان لوگوں نے کوئی ریکٹ نہیں ہے کہ آخر کوئی لمٹ ہونی چاہیے کہ اتنا چلان جائے تو اس بندے سے کوئی کانٹیکٹ کریں, کس کو پے کریں, اگر وہ بائک نہ پکڑی جاتی تو چلان تو بڑھتے چلے جائیں. اچھا, یہ آپ نے بڑا زبردست سوال کیا فضائل. یہ جب تک ہمارے محکموں کو سر جوڑنا ہوگا, ہمارے ان شہریوں کے لیے بھی سوچنا ہوگا جنہوں نے اپنی گاڑیاں موٹر سائیکلیں بیچ دی ہیں اور ان کو چلان آ رہے ہیں. خدا کے لیے جو احسن یونس صاحب ہیں سیف سٹی اتھارٹی کے ایم ڈی, ان سے میری گزارش ہے کہ ایسے عملی اقدامات کریں کہ اگر ایک بھی چلان ہو, جس طرح آپ پہلے دن کرتے تھے کہ ایک بھی چلان ہوتا تھا ایس ایم ایس آتا تھا, ان کے گھر پہ وہ چلان چلا جاتا تھا, چاہے آپ اس کے چارجز ڈال لیں. اگر آپ سمجھتے ہیں, آپ دیکھیں جس نے 2000 کا چلان ہے, جب اس کا 4 ہو گیا, اس کا 20 ہو گیا, 50 ہو گیا, اس سے بہتر ہے کہ وہ 100-200 روپے آپ شہری پہ لوڈ بھی بنتا ہے. بالکل شہری پہ لوڈ بنتا ہے. پہلے مہنگائی ہے, آپ جب تک ان کو ہارڈ کاپی کی صورت میں ان کے گھر چلان نہیں جائے گا, ان کو فون کالز کے ذریعے آپ بتا دیں, جس کے 5000 سے اوپر 10,000 سے اوپر چلان جاتے ہیں, ایک جو ہے وہ کچھ لوگ اپنے ہائر کر لیں جو وہاں پہ بیٹھے ہوں اور کال کر کے بتا دیں کہ بھائی آپ کی گاڑی کے اتنے چلان ہو چکے ہیں, یا آپ جو ہے ایک لمٹ سیٹ کریں نا کہ اس لمٹ کے اوپر اگر چلان ہوتا ہے تو یا تو اس گاڑی کو فوراً فل فور باؤنڈ کر دینا. بالکل اسی طرح ہی آپ دیکھیں لوگوں کے لاکھوں روپے کے چلان ہو رہے ہیں, اور بائکس کے ایک جو جنون صرف ایک بائک کا چلان 3,18,000 روپے ہوئے ہیں. اب مجھے بتائیں, ایک بائک والا جس کی بائک کی قیمت 80,000 روپے سے زیادہ نہیں تھی, اور وہ کہتا بھائی یہ بائک رکھ لو اور مجھے جانے دو, تو ایسا بھی نہیں ہے. وہ جب تک اس نے چلان پے نہیں کرنے, اس کا آئی ڈی کارڈ بلاکیج سے نہیں کھلے گا, اس کو تب تک اس کی جان نہیں چھوٹے گی جب تک وہ اپنے چلان پے نہیں کرے گا. تو شہریوں سے میری یہ گزارش بھی ہے کہ کسی صورت بھی ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی نہ کریں, کسی صورت بھی اپنی گاڑیوں کی جو نمبر پلیٹس ہیں ان کو بوگس نہ بنائیں, کسی صورت بھی جو ہے سگنل جمپ نہ کریں, اپنے ہیلمٹ جو ہے اس کے بغیر موٹر سائیکل سوار گھر سے نہ نکلیں. یہ آپ کے چلان ہوں گے ہی نہیں. یہ 20-20 لاکھ کے چلان ہونے کی وجہ جو ہے, ہم اس وجہ کو کیوں نہیں ہٹاتے, ہم اس وجہ کو ختم کر دیں. ہم بائک کے اوپر ہیلمٹ لے کے نکلیں, اب سگنل جمپ نہ کریں, لین لائن کی پابندی کریں, کسی صورت چلان نہیں ہوگا. آپ گاڑی پہ ہیں, سیٹ بیلٹ لگا کے رکھیں, موبائل فون کا استعمال نہ کریں, لین لائن کی پابندی کریں, سگنل جمپ نہ کریں, تو کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کے 20 لاکھ روپے کے چلان ہو جائیں. صرف یہ چلان ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو شہری ہیں یہ سمجھتے نہیں اس بات کو. ہم ایک سگنل کوئی لوگ جمپ کر رہا ہے بائک والا, تو آگے 4 لوگ اور بھی بائک جو ہے وہ اپنی لے جاتے ہیں, چاہے ریڈ سگنل ہی کیوں نہیں ہے. تو ہمارے شہریوں کو سمجھنا ہوگا کہ یہ جو حق حلال کے پیسے ہیں یہ اپنے بیوی بچوں کو کھلائیں, آپ بجائے کہ آپ چلانوں میں 20-20 50-50 ہزار روپے لگائیں, ان کے ہی اپنی بیوی کو کپڑے لے کے دیں, وہ خوش ہو جائے گی. اور دوسرا میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ ان کے وارڈنز کو تھوڑا سا ٹرین کرنے کی ضرورت ہے. ان کو ہر پروگرام میں یہ بات کہتی ہوں کہ جہاں ایمبولینس ہوتی ہے ایٹ لیسٹ ان کو بتائیں کہ اس ایمبولینس کو انہوں نے, وہ ایک ایمرجنسی وہیکل ہے, اس کو انہوں نے ہر صورت نکالنا ہے. اچھا فضائل, میں آپ کی بات یہاں پہ روک رہا ہوں, اس کے آگے 10 گاڑی ہیں, سگنل توڑنا ہی توڑنا. یہ ابھی 2 دن پہلے باقاعدہ طور پر سی ٹی او لاہور نے اس پہ بڑا سخت ایکشن لیا ہے. وہ آپ نے جو بات کی پچھلے پروگرام میں نشاندہی کی تھی ایمبولینسز پہ, اس کے اوپر سی ٹی او صاحب نے فوری نوٹس لیا ہے, اور اب احکامات جاری ہو گئے. باقاعدہ طور پر پریس ریلیز جاری کی گئی کہ ایمبولینس کو رستہ دیں, اور اس کے اوپر بہت بڑی آگاہی مہم شروع ہو چکی ہے. یہ کل سے ان کو یہ سمجھ نہیں ہے. دیکھیں آپ فورن کنٹریز میں چلے جائیں, یہ ایک لائف سیونگ وہیکل ہے, اس کے آگے جتنی گاڑیاں ہوں گی, 10 ہیں, 5 ہیں, 2 ہیں, ان کو انہوں نے سگنل توڑنا ہی توڑنا ہے, ہر صورت توڑنا ہے. اور یہ کام وارڈن نے کرانا ہے. یہ کیا کرتے ہیں, گاڑی کو زگ زیگ کرنا شروع کرتے تھے, جگہ ہوتی نہیں ہے, بیچ میں مریض کتنا سیریس ہو, کسی کو اس کی کتنا سیریس ہے کہ وہ ایمبولینس میں بیٹھا ہوا ہے. اچھا, جب تک ہمارے شہری بھی اپنا کردار ادا نہیں نہ کریں گے, دیکھیں شہری اس گھر سے گاڑی نہیں اٹھائیں گے. اب شہری کیا کرتے ہیں, تو یہ سیف سٹی اتھارٹی کیا بات ہے نا. میں آپ کو شہری کی بھی بات بتا دیتی ہوں. شہری کیا کرتے ہیں, جلدی نکلنے کے لیے ایمبولینس کے پیچھے گاڑی لگا دیتے ہیں کہ وہ سگنل توڑے گی تو اس کے بہانے ہم بھی تیزی سے نکل جائیں گے. اب آپ مجھے بتائیں کیا کس کو آپ ٹھیک کریں گے. ہمارے شہریوں میں یہ شعور اجاگر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ایمبولینس کو پہلے رستہ دیں. بالکل آپ نے وہ زندگی بچانی, ایک زندگی کسی نے بچائی, اس نے پوری انسانیت کی زندگی بچائی. اگر ایک گاڑی میں کوئی مریض کوئی جا رہا ہے,
اس نے ہاسپٹل تک پہنچنا ہے تو ہمیں بھی اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے, ہمیں اپنی گاڑی کو ہٹانا چاہیے. اور میری یہ سیف سٹی اتھارٹی کے اعلیٰ حکام سے بھی گزارش ہے, کیونکہ وہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہیں وہ ہمارے اپنے ہیں, ان کو بھی چاہیے کہ اگر وہ دیکھتے ہیں کہ ایمبولینس کے آگے اگر ان کو 2-3 گاڑیاں سگنل بریک کر رہی ہیں صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے ایمبولینس کا راستہ دیا, اس کا جو ہے بالکل چلان نہ کیا جائے, تاکہ شہری جو ہے پرسکون طریقے سے اس کو راستہ دیں. کئی لوگ ڈر کے مارے سگنل جمپ نہیں کر رہے ہوتے کہ یار ہمارا جو ہے وہ 5000 کا چلان آ جائے گا. ان کے سگنل نہ توڑنے میں وہ بیچارہ وہ دم توڑ جائے گا جو ایمبولینس. بالکل یہی جو ہے, اسی وجہ سے چیف ٹریفک آفیسر عبدالرحیم شرازی نے احکامات دیے ہیں کہ شہریوں میں جو ہے اس کے اوپر آگاہی مہم بھی سٹارٹ کر دی گئی ہے, اور سگنلز پر سخت ہدایات بھی جاری کی ہیں کہ کسی صورت بھی ایمبولینس کو جو ہے اگر وہ دیکھیں تو سب سے پہلے سارے کام چھوڑ کر اس ایمبولینس کو راستہ دینے کے لیے ٹریفک وارڈن عملی جو ہے وہ اقدامات کریں, اور وہاں پہ خود آ کر ساری گاڑیوں کو ہٹا کر اس کو راستہ دیں. اس کے ساتھ ساتھ جو شہری ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ہر صورت اس جو ہے وہ اگر وہ ایمبولینس آ رہی ہے, چاہے آپ سگنل پہ کھڑے ہیں یا چاہے آپ جا رہے ہیں, سب سے پہلے ایمبولینس کو راستہ دیں. میں نے خود بھی کئی دفعہ دیکھا ہے کہ ہمارے شہری بھی جو ہے وہ سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں, اور ایمبولینس والا جو ہے اپنا ہارن بجاتا ہوا جا رہا ہے, سائرن بجاتا ہوا جا رہا ہے کہ مجھے راستہ دے دو, لیکن شہری جو ہے وہ کئی تو ٹس سے مس نہیں ہو رہے ہوتے. تو اس لیے اس کے اوپر بھی بہت زیادہ سوچنے کی ضرورت ہے ہمارے شہری کو بھی. میں اور آپ پروگرام کریں گے اویئرنیس کے حوالے سے. عاصم راجہ, تھینک یو سو مچ فار ٹائم. ناظرین وقت ہوا ہے بریک سے واپس آتے ہیں اپنے نیو ٹاپک کی طرف. اسٹے ٹیونڈ.